बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक ताला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। कुर्बे क़यामत में आने वाला दुनिया का वो आखिरी रमज़ान कि जिस रमज़ान के अंदर पूरी दुनिया की ज़मीन को हिला के रख दिया जाएगा और हर तरफ ज़लज़लों पर मान होगी, और जिस रमज़ान में एक ऐसी खौफनाक चीख सुनाई देगी जिसकी वजह से इंसानों के कलेजे फटने को आएंगे। और क़यामत से पहले आने वाले आखिरी रमज़ान में ऐसा क्या होगा, लोग अंधे बहरे हो जाएंगे। अल्लाह तबारक ताला की बनाई हुई हर चीज़ और ये कायनात एक वक्त मुकर्रर तक है। इस कायनात की तख्लीक के साथ ही अल्लाह तबारक ताला ने इस कायनात के फना होने का भी वक्त मुकर्रर कर दिया, और इस दुनिया कायनात के तबाह होने का नाम ही क़यामत है। अल्लाह तबारक ताला ने इस कायनात को तख्लीक करने से लेकर उस कायनात की फना होने तक इस कायनात में ज़ाहिर होने वाली निशानियों को 3 हिस्सों में तकसीम फरमाया है। इन 3 हिस्सों के मुकम्मल होने के बाद ये दुनिया फना हो जाएगी। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ये 3 हिस्से कौन से हैं और इन 3 हिस्सों में क़यामत की कौन कौन सी निशानियां ज़ाहिर होगी, और आज दुनिया के जिस हिस्से में हम जी रहे हैं ये दुनिया का कौन सा हिस्सा है, और क़यामत से पहले आने वाला दुनिया का आखिरी रमज़ान दुनिया के कौन से हिस्से में आएगा। इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। अल्लाह तबारक ताला सूरह रहमान के अंदर इरशाद फरमाता है, और जो कुछ इस ज़मीन पर है वो फना होने वाला है, और बाकी रहने वाली ज़ात मेरे रब अज़्ज़वजल की ज़ात है जो साहिब जलाल है और इकराम करने वाला है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक हर एक नबी ने क़यामत के बारे में अपनी अपनी उम्मत को बताया और क़यामत से पहले ज़ाहिर होने वाली निशानियों के बारे में आगाह किया। और इस दुनिया के बनने से लेकर इस दुनिया के ख़त्म होने तक क़यामत की जो निशानियाँ ज़ाहिर होंगी वो 3 हिस्सों पर मुश्तमिल हैं। नंबर 1, अलामात बैदा। दोस्तों, अलामात बैदा क़यामत की उन निशानियों को कहा जाता है कि जो आज से हज़ारों साल पहले पूरी हो चुकी हैं, जैसा कि तमाम अंबिया कराम का इस दुनिया में तशरीफ़ लाना और अपनी अपनी उम्मत को अल्लाह तबारक ताला की वहदानियत की तरफ बुलाना, और हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस दुनिया में ख़ातमुल नबीयीन बनकर तशरीफ़ लाना और चाँद का 2 टुकड़े होना, ये अलामात बैदा में शामिल है। और हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक अलामात बैदा मुकम्मल हो चुकी। दोस्तों, अब बात करते हैं दुनिया के दूसरे हिस्से के बारे में, जिसके अंदर क़यामत की वो निशानियाँ ज़ाहिर होंगी जिनको अलामात सुगरा कहा जाता है। अलामात सुगरा क़यामत की वो निशानियाँ हैं जिनको क़यामत की छोटी निशानियाँ कहा जाता है, और इनका ज़हूर शुरुआत हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से ही हो चुकी हैं, और अब वो वक्त दौर नहीं कि जब क़यामत की बड़ी निशानियाँ ज़ाहिर होंगी और क़यामत कायम हो जाएगी। जैसा कि अहदीस के अंदर इरशाद फरमाया, जैसा कि हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से मरवी है कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी शहादत की उंगली और उसके साथ वाली उंगली को एक दूसरे से मिलाया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे और क़यामत को इन 2 उंगलियों की तरह भेजा गया है, यानी ये दो उंगलियां जितनी आपस में करीब है, क़यामत भी मेरे बाद इतनी ही करीब है। अलामात सुगरा क़यामत की वो निशानियां हैं जो आज के ज़माने में मुकम्मल हो चुकी हैं। जैसा कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुर्बे क़यामत में एक वक्त ऐसा भी आएगा जब ज़ना आम हो जाएगा और कत्लो गारत आम हो जाएगी और सूद का कारोबार होगा और गाने बाजों की कसरत होगी, और लोग नमाज पढ़ना छोड़ देंगे। झूठी इंसान को सच्चा और सच्चे को झूठा माना जाएगा, और लोग दीन बेचकर दुनिया जमा करेंगे। औरतें मर्दों की मुशाबत इख्तियार करेंगी और मर्द औरतों की मुशाबत इख्तियार करेंगे। दोस्तों, ये वो तमाम तर निशानियाँ हैं जो कि आज इस दौर में मुकम्मल तौर पर पूरी हो चुकी हैं। अब वो वक्त बहुत करीब है जब क़यामत की बड़ी निशानियों का ज़हूर होगा, जिनकी अलामात कुबरा कहा जाता है। दोस्तों, आज के जिस दौर में हम जी रहे हैं ये दुनिया का वो तीसरा हिस्सा है जिसके बाद क़यामत कायम हो जाएगी, और दुनिया के इस हिस्से में क़यामत की बड़ी बड़ी निशानियों का ज़हूर होगा, जैसा कि हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का इस दुनिया में तशरीफ़ लाना, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का इस दुनिया में तशरीफ़ लाना, दज्जाल का ज़हूर होना, यजूज मजूज कौम का खुरूज दावतुल अर्ज़ का निकलना, और सूरज का मगरिब से तलू होना वगैरह। दोस्तों, क़यामत की इन्हीं बड़ी निशानियों में से कुर्बे क़यामत में आने वाली
دنیا کا آخری رمضان بھی ہے کہ جس کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو مکمل طور پر آگاہ کیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک زمانہ آپس میں قریب نہ ہو جائے گا، یعنی سال ایک مہینے کے برابر ہو جائے گا، اور ایک مہینہ ایک ہفتے کے برابر ہو جائے گا، اور ایک ہفتہ ایک دن کے برابر ہو جائے گا، اور ایک دن ایک گھنٹے کے برابر، اور ایک گھنٹہ ایک چنگاری کی مانند ہوگا جو جل کر فوراً راکھ بن جائے گی، یعنی کہ آمد سے پہلے وقت اتنی تیز رفتاری سے گزرے گا کہ کسی کو کسی کا کوئی خبر نہ ہوگی۔ دوستو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے آخری رمضان کے بارے میں بتاتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ یہ رمضان دنیا کا آخری رمضان ہوگا۔ اس رمضان کے بعد یہ پاک اور بابرکت مہینہ دوبارہ کبھی نہیں آئے گا۔ دنیا کا آخری رمضان آنے کے بعد ایک سال کے اندر اندر اس دنیا کو فنا کر دیا جائے گا۔ حضرت نعیم بن حماد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت سے پہلے ایک ایسا رمضان آئے گا جس رمضان کے اندر لوگوں کو ایک ایسی خوفناک چیخ سنائی دے گی۔ یہ چیخ اتنی خوفناک اور زوردار ہوگی جس کو سننے کے بعد دنیا کے ہر مخلوق سہم جائے گی، اور لوگ اس آواز کی کھوج میں پڑ جائیں گے کہ یہ آواز کیسی تھی اور کہاں سے آئی تھی، لیکن کوئی بھی انسان اس آواز کی کھوج نہ لگا سکے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس رمضان ایسی آواز سنائی دے کہ جس کی کھوج نہ لگائی جا سکے تو اس کے بعد ایک سال کا رزق اپنے گھروں میں جمع کر لینا، کیونکہ اس کے بعد اس دنیا سے رزق اٹھا لیا جائے گا۔ دوستو، قیامت سے پہلے آخری رمضان میں سورج گرن لگے گا اور آسمان پر ستون کی مانند کوئی چیز روشن ہوگی، اور قیامت سے پہلے آنے والے آخری رمضان المبارک میں ملک و شام میں سفیانی کی جانب سے مسلمانوں کو قتل عام کیا جائے گا۔ دوستو، جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دنیا آخری رمضان میں ایک زوردار چیخ سنائی دے گی، اس وقت صحابہ کرام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ چیخ رمضان کے اول حصے میں سنائی دے گی، یہ رمضان کے نصف حصے میں، یا رمضان کے آخری حصے میں سنائی دے گی؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ آواز رمضان کے نصف حصے میں سنائی دے گی۔ جب نصف رمضان میں جمعے کی رات ہوگی، اس رات آسمان سے ایک زوردار چیخ سنائی دے گی جس سے تقریباً 70,000 لوگ بے ہوش ہو جائیں گے، اور اس زوردار چیخ کو سننے کے بعد 70,000 لوگ اندھے ہو جائیں گے، اور بعض روایات کے مطابق 70,000 لوگ راستہ بھٹک جائیں گے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان سننے کے بعد صحابہ کرام نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی امت میں سے اس آواز سے کون محفوظ رہے گا؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص اس وقت اپنے گھروں میں رہے اور اللہ تبارک تعالیٰ کی حضور سجدہ کرے، اور اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں رو رو کر دعائیں کرے، اور زور زور سے تکبیریں کہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس آواز کے بعد ایک اور آواز ظاہر ہوگی۔ پہلی آواز حضرت جبریل علیہ السلام کی آواز ہوگی، اور دوسری آواز شیطان کی آواز ہوگی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان المبارک میں چیخ سنائی دے گی، اور شوال مکرم میں شور شرابہ ہوگا، اور ذیقعدہ کے مہینے میں قبائل کی بغاوت ہوگی، اور ذی الحجہ کو خون خرابہ ہوگا، اور محرم الارحام کا مہینہ تو کیا ہی مہینہ ہوگا۔ تو ہم نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، چیخ کیسی ہوگی؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 15 رمضان المبارک کی رات ایک زوردار دھماکہ ہوگا جو سونے والوں کو بیدار کر دے گا اور کھڑے ہونے والوں کو بٹھا دے گا، اور اس سال زلزلوں کی کثرت ہوگی۔ جب تم جمعہ کے دن فجر کی نماز پڑھ لو تو اپنے اپنے گھروں میں داخل ہو کر کھڑکیاں دروازے بند کر لینا، اور اپنی چادریں اوڑھ لینا، اور اپنے کان بند کر لینا۔ جب تمہیں چیخ کا احساس ہو تو اس وقت اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدے میں گر جانا، اور اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں دعائیں مانگنا اور تکبیرات کہنا، اور یہ پڑھنا کہ پاک ہے وہ ذات جو تمام نقائص سے پاک ہے، جو ایسا کرے گا وہ نجات پائے گا، اور جو ایسا نہیں کرے گا وہ ہلاک ہو جائے گا۔ پیارے دوستو، اس رمضان المبارک کے 15 تاریخ کو رات کو چاند گرہن اور دن کو سورج گرہن لگے گا، اور جس رمضان المبارک میں یہ تمام تر نشانیاں پائی جائیں گی
उस रमज़ान मुबारक के 1 साल के बाद क़यामत कायम हो जाएगी और 1 साल के अंदर अंदर पूरी दुनिया को फनाह कर दिया जाएगा। अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक ताला हमें ज़्यादा से ज़्यादा नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए और रमज़ानुल मुबारक में ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह तबारक ताला की इबादत करने में और रमज़ान के पूरे रोज़े रखने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुमा आमीन।